أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون والحمد لله رب العالمين. وسلام والحمد لله رب إذا سجدنا ودعاك ربك وما قلى وسلام
ألم يجدك يتيما ألم يجدك يتيما
या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह ले आके तू सोना देना दुनिया ते आया कोई तेरी जंगल तेरे
नबी असबा तदा पानी मिलिया ते हर लगे हर जा दिल दरिया समंदरों